बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे वजीर आजम हाउस में होने वाले लीगी रहनुमाओं और विफाकी वज़रा के इजलास की मुबैना ऑडियो लीक हो गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, अयाज सादिक और दीगर रहनुमाओं की आवाजें हैं। PTI अरकान के इस्तीफों की मंजूरी लंदन से इजाजत देने का जिक्र भी है। एक सेकंड सर, डेली आप 30 का नोटिस दे रहे हैं, 7 दिन वाला टारगेट 6 वाला दे दिया, फिर अब आज 7 वाला देंगे, कल 8 वाला देंगे। PTI अरकान के इस्तीफों से मुतालिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और काबीना अरकान की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। अभी टोटल दिया है इन्होंने सबको नोटिस, पर एक लिस्ट दी है कि आप लोगों ने आके 6 को मिलना है, उसमें हमारी आज डिटेल मीटिंग आज हम टाइप करा के वो हम लीडरशिप को देंगे कि अप्रूवल देंगे। ऑडियो लीक के मुताबिक गुफ्तगू में नामालूम शख्स ने कहा 30 अरकान को नोटिस दे रहे हैं, जिस पर अयाज सादिक ने कहा कि हम लिस्ट बना कर देंगे। 6 को जिन लोगों ने पेश होना था 30 लोगों ने, उनमें से जिन 7-8 के इस्तीफे एक्सेप्ट कर लेना वो मेरे साहब से क्लियर करवा देंगे, उनके इस्तीफे एक्सेप्ट हो जाएंगे, इसी बात पर एक्सेप्ट हो जाएंगे कि आपने कसबन की। ऑडियो लीक में वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि इस मामले को मियां साहब से क्लियर करवा लेंगे। अयाज सादिक ने कहा जिनके इस्तीफे कबूल नहीं करने कह देंगे कि दस्तखत ठीक नहीं थे। 6 तारीख के बाद जो है वो डिस्क्रेशन जो है हमारे हाथ में आई है, ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 6 तारीख के बाद हमारे पास इख्तियार होगा कि किसे रखना है और किसे नहीं। लंदन से अप्रूवल ली जाएगी। और उधर वजीर आजम शहबाज शरीफ से मरियम नवाज की गुफ्तगू की ऑडियो लीक हो गई। मरियम नवाज ने मुबैना तौर पर काबीना में शामिल एक वजीर की शिकायत की। मरियम नवाज ने कहा इसकी शिकायत हर जगह से आ रही है, टीवी पर पता नहीं क्या उल्टा सीधा बोलता रहता है, इसको पता नहीं कर क्या रहा है, बहुत मायूस किया है। और टीवी उल्टी सीधी बातें करता रहता है, इसका मजाक होता है और कंट्रोल है, ही नोज व्हाट ही इज डूइंग। अगर इसको यही पता नहीं है कर क्या रहा है, ये तो बहुत मायूस किया और इसकी शिकायतें हर जगह से अगर ही डजंट नो व्हाट ही इज डूइंग, इसको ये भी नहीं पता जो ये कर रहा है इसका क्या इफेक्ट्स हो रहे हैं, इसको ये खतरनाक है हमारे लिए। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुबैना ऑडियो शेयर कर दी। ऑडियो में एक ऑफिसर बता रहा था कि मरियम अपने दामाद राहील के लिए सिफारिश कर रही हैं, जिसका पावर प्लांट इंडिया से इंपोर्ट होना है। शहबाज शरीफ मान रहे हैं कि इसका रिएक्शन आएगा, अलबत्ता रहीम यार खान ने हाउसिंग सोसाइटी के लिए प्लांट का काम करा देंगे। काम सर कल मुझे मरियम साहबा ने व्हाट्सएप किया था, हमारा थोड़ा सा चैट हुआ था, वो बिल्कुल नहीं करने का सर, बहुत फ्लैक आएगा। क्या ये जो इनके दामाद है ना सर राहील, ये कोई वो मुझे दिया क्या है केस दिया, आप उसको देख लेना डॉक्टर साहब, मेरी बात सुने ना, उसका तरीका है ना, मुझे रात बात की थी, शी इज हर सन इन लॉ एंड वेरी डेयर टू हर एंड राइटली सो करके लॉजिकली आप बैठ के उनको मिल के या ये मिलने के जी ये इश्यूज हैं, ये मेरे तो 2 काम होता है सर, एक उनका ग्रेड स्टेशन आधा आ गया हुआ इंडिया से प्लांट, वही है ना, ऐसा ही है सर। हाँ, नहीं तो बाकी आधा रह गया हुआ है सर। इशू ये है कि वो पहले जाएगा ECC में, फिर आएगा कैबिनेट में। अब प्राइम मिनिस्टर की अजीज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की डायरेक्ट फैमिली का इंडिया से मशीनरी आना ऑप्टिक्स के लिए तो बड़ा सर, ऑप्टिक्स नहीं, ये बिल्कुल गले पड़ जाएगी ये बात। बिल्कुल मैं मानता हूँ, तो उसको आप पहले बता दें, फिर मैं उसे खुद बात कर लूंगा बड़े अच्छे तरीके से। ठीक है। वो दूसरा जो काम है ना सर उनका मैस्को वाला, जो ग्रेड स्टेशन की उन्होंने इत्तेहाद पार्क बनाया रहीगर खान में, वो हम करा रहे हैं। अच्छा। 2 काम बताए थे। पहला तो मैंने कहा मैं अभी लग जाता हूँ। इत्तेहाद पार्क क्या है? कोई बाहर हाउसिंग सोसाइटी बना रहे होंगे सर। अच्छा। तो हाउसिंग सोसाइटी पे अपना ग्रेड स्टेशन बनाना पड़ेगा, एक नेशनल वे में हो जाए बस, वो तो हो जाएगा सर, वो तो रोज लोग कराते हैं, कोई इशू नहीं। लेकिन ये जो है ना सर इंडिया से मशीनरी लाने में बड़ा फ्लैग आएगा। जी जी। और फिर रात होता ना सर, चुपके से आ जाती, ECC में ले जाना, वहाँ डिस्कस होना इस नाम से, फिर कैबिनेट में डिस्कस होना। उसको आप बात करें, फिर मैं जब लंदन से अपना टर्की जाऊंगी मैं खुद बुला के समझा दूंगा। मेरी राय तो ये है सर कि मुनासिब वक्त पे हम डार साहब की ड्यूटी जो है वो कर लेते हैं सर। वो बड़े मियां साहब से गाड़ी भी उन्होंने रिव्यू करा ली थी, वो फिर नहीं गई सर। ठीक है, फिर इस तरह कर लें। जी सर, इस तरह कर लें। ठीक। बाकी सर न्याय बात है सर, ये आमिर इलियास राणा भी कल हमें फवाद साहब भी मिले थे, ये सब लोग कह रहे हैं सर कि बहुत तसल्ली कर लें, ये मकबूल बाकिर में आप वही गलती करने जा रहे हैं जो आपने की थी जावेद। क्या वजीर आजम हाउस इतना गैर महफूज है कि वहां होने वाली गुफ्तगू कहीं और सुनी जा सकती है? वजीर आजम हाउस की ऑडियो लीक होने के बाद वजीर आजम हाउस की सिक्योरिटी पर सवालात उठ गए हैं। बड़ी लीक्स के बाद वजीर आजम ऑफिस भी हरकत में आ गया है, बड़े फैसलों का इम्कान है। वजीर आजम की वापसी पर सिक्योरिटी स्टाफ तब्दील भी हो सकता है।
ایک کے بعد ایک آڈیو لیک، کوئی رازداری بچی نہ ہی رہی قوانین کی پاسداری۔ حساس اجلاس اور کابینہ کی گفتگو لیک ہونے کے بعد کئی سوالات اٹھ گئے۔ کیا وزیر اعظم ہاؤس میں قومی سلامتی کے معاملے پر کوئی اجلاس ہو سکتا ہے؟ کیا وزیر اعظم ہاؤس میں ایسے خفیہ ریکارڈنگ سسٹم لگے ہوئے ہیں جنہیں حکومتی اراکین بھی نہیں جانتے؟ کیا وزیر اعظم ہاؤس اتنا غیر محفوظ ہے کہ وہاں ہونے والی گفتگو کہیں اور بھی سنی جا سکتی ہے؟ کیا ان کیمرہ اجلاس بھی غیر محفوظ ہیں؟ مبینہ آڈیو لیک کے بعد وزارت داخلہ نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس کی سائبر سیکیورٹی کو محفوظ بنانے کے لیے میکانزم کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایات سامنے آ گئی ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے حکام کو وزیر اعظم ہاؤس کی سائبر سیکیورٹی بہتر بنانے کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کی سائبر سیکیورٹی پر سٹاف کو تبدیل کیے جانے کا بھی امکان ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی وطن واپسی پر اہم فیصلے متوقع ہیں۔ اور وزیر اعظم ہاؤس سے مبینہ طور پر آڈیو لیک ہونے پر پی ٹی آئی نے پہلے تنقید کی، پھر یو ٹرن لے لیا، سیکیورٹی معاملات پر تشویش ظاہر کر دی، سوالات بھی اٹھا دیے۔ مبینہ آڈیو پر پہلے کی تنقید، پھر آیا یو ٹرن۔ وزیر اعظم ہاؤس سے مبینہ آڈیو لیکس کے فوری بعد پی ٹی آئی رہنماؤں نے نون لیگ پر تنقید کا سلسلہ شروع کر دیا۔ سوشل میڈیا پر کرپشن کی کہانیاں شیئر کر ڈالی، نون لیگ کو ریڈار میں رکھا۔ اچانک ہی منظرنامہ بدلا جب فواد چودھری نے ان مبینہ آڈیو لیکس پر نیا دعویٰ کر دیا۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا، وزیر اعظم آفس کے 100 گھنٹے سے زائد کی آڈیو لیکس ویب سائٹ پر برائے فروخت ہیں۔ یہ آڈیو لیکس ہمارے ہاں سائبر سیکیورٹی کے حالات بتاتی ہیں۔ یہ ہماری سیکیورٹی کی بہت بڑی ناکامی ہے۔ سیاسی معاملات کے علاوہ اب سیکیورٹی اور خارجہ موضوعات پر بھی اہم گفتگو سب کے ہاتھ میں ہے۔ سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے واقعے پر حکومت کو سانپ کیوں سونگھ گیا ہے؟ شری مزاری نے ٹویٹ میں کہا، اصل مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس کو کس نے بگٹ کیا، ذمہ دار کون ہے اور احکامات یا فیصلہ کہاں سے آیا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر بھی توجہ دینی چاہیے۔ افتخار درانی نے کہا، لیک کال سے پتہ چلتا ہے کہ مریم نواز کی جانب سے بھارت سے پلانٹ درآمد کرتے ہوئے پالیسی کے خلاف صنعتی مشینری جاری کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کہتے ہیں، سیاسی لڑائی طویل ہوئی تو غریب کے حالات اور گھمبیر ہو جائیں گے۔ اسرائیل سے تعلقات اور بھارت سے تجارت کی مثال شہباز شریف کی آڈیو لیک میں شامل ہو گئی ہیں۔ شریف خاندان بھارت سے بغیر کلیئرنس اپنی شوگر ملوں کے لیے انجینئرز منگواتا ہے۔ ستمبر ستمبر ہے، اکتوبر میں اہم فیصلے ہو جائیں گے۔ معاشی حالات بہت گھمبیر ہیں، اگر کسی نے کال نہ دی تب بھی لوگ سڑکوں پر ہوں گے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کہتے ہیں کہ سیاسی لڑائی اگر طویل ہوئی تو غریب کے حالات اور بھی گھمبیر ہو جائیں گے۔ اسرائیل سے تعلقات اور بھارت سے تجارت کی مثال شہباز شریف کی آڈیو لیک میں سامنے آ گئی ہیں۔ شریف خاندان بھارت سے بغیر کلیئرنس اپنی شوگر ملوں کے لیے انجینئرز منگواتا ہے۔ ستمبر ستمبر ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان نے آڈیو لیک کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا، وزیر اعظم ہاؤس سے آڈیو لیک پر ان کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم سے کہوں گا کہ معاملے پر تحقیقات کرائیں، جو ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ لندن میں وزیر اعظم شہباز شریف کی نواز شریف سے ملاقات، اسحاق ڈار کی واپسی کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ہی اسحاق ڈار پاکستان آنے کا پلان بنا رہے ہیں۔ اس بارے میں حتمی فیصلہ آج ہو جائے گا۔ واپس آ کر وزارت خزانہ سنبھالیں گے۔ ملاقات میں عمران خان کے لانگ مارچ سے نمٹنے سے متعلق پلاننگ پر بھی غور کیا گیا ہے۔ شیریں مزاری نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے گھر کے باہر 2 گاڑیاں آئیں، گلی کے آخری کنارے پر کھڑی ہو گئیں، 2 کاریں دوسرے سرے پر اور ایک سفید کار گیٹ کے قریب آ گئی۔ شیریں مزاری کے دعوے کے مطابق انہیں بتایا گیا صدر مملکت نے یہاں سے گزرنا ہے۔ شیریں مزاری نے دعویٰ کیا ان کے گھر کے باہر 2 گاڑیاں آئیں، گلی کے آخری کنارے پر کھڑی ہو گئیں، 2 کاریں دوسرے سرے پر اور ایک سفید کار گیٹ کے قریب آ گئی۔ شیریں مزاری کے دعوے کے مطابق انہیں بتایا گیا صدر مملکت نے یہاں سے گزرنا ہے۔ شیریں مزاری کے دعوے کے بعد آنے والی معلومات نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ صحافی طلعت حسین نے ٹویٹ کیا، صدر عارف الوی کی اسلام آباد میں آئے ایک مہمان سے ملاقات کو خفیہ رکھنے کی کوشش کی گئی، جو شیریں مزاری نے ضائع کر دی۔ شیریں مزاری کے گھر میں ایوان صدر کے عملے کا دورہ کروا کر ایک کور بنانے کی کوشش کی گئی۔
कवर कारामद हो सका और ना सदर और मेहमान की मुलाकात छुपी। कैसे निकम्मे लोग हैं। सहाफी सलीम साफी ने बड़ी खबर दी, तस्वीर भी शेयर कर दी। लिखा ये आरिफ अलवी के अमले के लोग हैं। वो कराची में कुछ खुफिया मुलाकातों के बाद शाम को वापस लौटे। यहाँ से फिर ऐवान सदर की गाड़ी में तस्वीर में नजर आने वाले इन बंदों के साथ यहाँ आए और फिर किसी खुफिया मुलाकात के लिए चले गए। मुलाकात किससे की और कहाँ की, मामला है क्या? ऐवान सदर भी इस मामले पर खामोश है।